जी शराई साहब बताइएगा, ये शुरुआत कही जा सकती है क्योंकि अब पाकिस्तान ने कह दिया है कि हम अपने वक्त का तयन करने के बाद वाज़ेह तौर पर जवाब देंगे। जी बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नहीं है कि जिस बात का खदशा था बिलाखिर वो हुआ और भारत की जानिब से अगेन जहरियत में पहल की गई है और एक एग्रेसिव डिज़ाइन के साथ बैक वक्त 3 शहरों में गोया कि एक तो लाइन ऑफ कंट्रोल, उसके 2 बड़े शहर, एक तो आज़ाद कश्मीर का वफाकी जो दारुल हुकूमत है आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद, और साथ में फिर कोटली एक बहुत बड़ा शहर, गोया कि यहाँ पे मिसाइल दागे गए हैं एयर टू ग्राउंड। और साथ में बताया गया है कि बहावलपुर के अंदर भी, और जिस तरह बता रहे थे कि चौक आज़म ये गोया कि सेंट्रल इलाका हम कह सकते हैं कि बहावलपुर का, जहाँ पे ये मिसाइल हमला किया गया है। अभी तक तो नुकसानात की तफसीलात हम तक नहीं पहुँची, लेकिन ये कंफर्म है कि रात की इस तारीखी में गोया कि ये कुछ देर पहले भारत की जानिब से पाकिस्तान में 3 मकामात पर, एक तो मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में, साथ में कोटली, और फिर जो मुस्तकिल बाउंड्री एक तरह से हम कह सकते हैं जो प्रॉपर सरहद है उसके उस पार जो है बहावलपुर में चौक आज़म के इलाके में मिसाइल गिरे हैं। तफसीलात अभी तक नहीं मिल पाई क्योंकि हम इंतज़ार कर रहे हैं अपने नाज़रीन को बताने के लिए कि क्या ये सिर्फ गोया कि 3 मिसाइल गिरे हैं या कंटिन्यूशन में 1 से ज़्यादा या 4 से 3 से ज़्यादा मिसाइल मारे गए हैं। अभी तक इनकी तफसीलात हमारे तक नहीं पहुंची, लेकिन ये बात कंफर्म है कि भारत की जानब से पाकिस्तान में 3 शहरों में मिसाइल दागे गए हैं। और अब पाकिस्तान ने इस हवाले से DGSPR की जो स्टेटमेंट हमारे सामने आई है उससे कहा गया है वह बड़े वाज़ेह तौर पे कि भारत को इसका जवाब दिया जाएगा। और इससे पहले भी हमने देखा है कि जब 2019 में इस तरह की भारत की जानब से कार्रवाई की गई थी बालाकोट में, तो पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे वक्त और जगह का तयन करके तो उसका रिस्पॉन्ड दिया था। तो अब भी इस बात के कभी इम्कानात है कि आने वाले अब घंटों में और दिनों में पाकिस्तान भी इस हवाले से बड़ा भरपूर जवाब देगा। अब इस हवाले से कोई टारगेट्स पहले से जो है कि सेलेक्ट कर लिए गए हैं या करने हैं, इस हवाले से तफसीलात तो नहीं है, लेकिन ये बात बड़ी क्लैरिटी से कह दी गई है कि पाकिस्तान की जानिब से जवाबी कार्रवाई होगी। तो कशीदगी का माहौल है जो बन चुका है और इससे पहले पूरी दुनिया भी इस बात को लेकर कंसर्न का इजहार कर रही थी। और अगरचे अमरीका समेत अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर ममालिक ने दोनों मुल्कों से इस बात पर जोर दिया था कि कशीदगी को आगे बढ़ाने के बजाय रेस्ट्रेंट शो किया जाए और इसके साथ गुफ्तगू के जरिए मसले कॉल करने की कोशिश की जाए। और इस दौरान पाकिस्तान ने पहलगाम में जो कुछ हुआ तो उसमें तहकीकात में गोया कि शामिल होने, तहकीकात में ताउन करने और एक गैर जानबदाराना तहकीकात की ऑफर भी की थी, लेकिन भारत की जानिब से इस ऑफर का कोई जवाब ना आया, बल्कि उसके मुकाबले बदले में आज मिसाइल दागे गए। इससे पहले चनाब और दीगर दरियाओं में पानी की बंदिश की भी कोशिशें की गई हैं। आपको मालूम है कि पिछले दिनों जो दरिया चनाब के अंदर पानी का बहाव था उसमें तो 90% कमी आई है और बताया जा रहा है कि भारत अपने रिजर्वायर को अब इस तरफ पानी का रुख मोड़ रहा है। तो एक तरफ तो आ भी जा रही है, तो साथ में फिर बगैर किसी तहकीक के और बगैर किसी शवाहद के जो पहलगाम में हुआ है उसको बुनियाद बना के आज भारत ने रात की तारीकी में पाकिस्तान के 3 शहरों पे जैसे मुजफ्फराबाद, कोटली और बहावलपुर में मिसाइलों से हमले किए हैं। जी अच्छा शराई साहब, ये भी बताइएगा कि अगर शहरों का तयन कर लिया जाए तो 3 जगहों के ऊपर कोटली, भावलपुर और मुजफ्फराबाद में ये मिसाइल दागे गए हैं। ये शहर जो हैं वो जंगी मामलात को मद्देनजर रखते हुए कितने हसास तस्वुर किए जाते हैं? देखिए, मुजफ्फराबाद तो जैसे मैंने कहा कि आज़ाद कश्मीर का दारुल हुकूमत है, बड़ा मरकजी शहर है एक तरह से आज़ाद कश्मीर का, लेकिन बहरहाल वो भी कंट्रोल लाइन से कोई ज़्यादा दूर नहीं है। तो लिहाजा वहाँ से, और बताया अब तक जो गया है हमें कि भारतीय तैयारों ने मकबूजा कश्मीर की फिजा में रहते हुए ये कार्रवाई की है। और इसी तरह कोटली का भी जो शहर है वो भी जाहिर सी बात है आज़ाद कश्मीर के बड़े शहरों में तस्वर होता है। अब देखना ही है कि ये मिसाइल कहाँ पे गिरे हैं, गोया कि आबादी पे गिरे हैं या फिर जंगल के इलाके, जंगलों में गिरे हैं या किसी वीरान इलाके में गिरे हैं, इस बात का भी तयन होना बाकी है। लेकिन बहावलपुर जाहिर सी बात है वो एक सेटल्ड एरिया, और हम कह सकते हैं कि वो मिसाइल हमला अब जमीन तक था या फिर फजा से जमीन की तरफ किया गया है। अब इस बारे में भी इत्तलात आना बाकी हैं। तो देखना ये है कि
بھارت نے ان 3 شہروں کا گویا کہ کہہ سکتے ہیں کہ انتخاب کیا پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے۔ اب پاکستان کی جانب سے کیا رسپانس آتا ہے تو اس کا انتظار کیا جانا باقی ہے، لیکن بہرحال ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب کشیدگی بڑھ چکی ہے، آگے جا چکی ہے، اور ایک دفعہ جب اس طرح کی کارروائیاں شروع ہو جائیں تو اس کے بعد گویا کہ اس کی ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ کس طرف جاتی ہیں اب یہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اب اس دوران اب اس بات کی توقع کی جا رہی ہے کہ شاید تو کوئی انٹرنیشنل ایفرٹس ہوں، کوئی ڈپلومیٹک ایفرٹس ہوں، تاکہ دونوں ممالک کو اس بات پہ قائل کیا جائے کہ تشہیری کے لیول کو اور نہ بڑھایا جائے۔ لیکن اب اس کے خدشات بڑھ گئے ہیں، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان اپنی اسٹیٹڈ پوزیشن پہلے ہی واضح کر چکا ہے، نہ صرف بھارت کے حوالے سے واضح طور پہ پیغام دیا گیا ہے بلکہ پاکستان کے اندر جو ڈپلومیٹک کمیونٹی ہے ان کو بھی اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ واضح طور پہ بتا دیا گیا تھا کہ اگر بھارت کی جانب سے کسی قسم کی جارحیت ہوئی تو پاکستان بغیر کسی تاخیر کے اس کا جواب دے گا۔ اور پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہے کہ پارلیمان کا اجلاس بھی چل رہا تھا جہاں پہ حکومت وقت نے اور اس کے ساتھ اپوزیشن جماعتوں نے بھی اس بات پہ اتفاق کیا کہ جارحیت کی شکل صورت میں پاکستان کی جانب سے ہندوستان کو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ تب دیکھیں سچویشن تو ٹینس ہو گئی ہے، ایک کشیدہ صورتحال ہے جس میں اب پاکستان پہ حملہ کے حوالے سے بھارت نے پہل کر دی ہے۔ اب پاکستان تجارت سے کیا اقدامات کیے جاتے ہیں، پاکستان کس طرح کا انیشیٹو لیتا ہے، اب اس طرح رکھنی ہوگی۔ ٹھیک ہے شرائع صاحب، ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا، ہمارے نمائندے محمد عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عمران، ابتدائی طور پر کیا اطلاعات موصول ہوئی ہیں؟ جی علی، جیسے کہ شہزادی صاحب بتا رہے تھے کہ بھارت نے اگر 3 شہروں کا نشانہ بنایا ہے تو اس میں بہاولپور اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ بہاولپور بھی بارڈر لائن کے قریب ہے۔ یہاں سے بہاول نگر کچھ زیادہ دور نہیں ہے، 1.5-2 گھنٹے 3 گھنٹے کی مسافت ہے، جہاں سے بارڈر بہت قریب پڑتا ہے۔ اور بتایا یہ جا رہا ہے اب تک کی معلومات کے مطابق دیٹ اٹ واز این ایئر اسٹرائک نہیں تھا، یہ باقاعدہ طور پہ میزائل داغے گئے ہیں جو کہ لاک میزائل سننے میں یہی آ رہا ہے کہ لاک میزائل کے ذریعے نشانہ بنایا گیا باقاعدہ اعظم چوک کے نزدیکی علاقے کو۔ ابھی نقصانات کا جو ہے تخمینہ وہ ابھی قانون نافذ کرنے والے ادارے اور ریسکیو ادارے تمام موقع پر موجود ہیں، ابھی کچھ معلومات نہیں ہو رہی کہ وہاں پہ نقصان کیا ہوا ہے۔ اس نے جو میزائل داغا گیا ہے اس میں وہ ویسے تو وہ سارا زرعی علاقہ ہے جہاں پر یہ میزائل گرا ہے، اعظم چوک کے قریب تمام جو علاقہ ہے وہ سارا زرعی زمینیں ہیں، وہاں فصلات ہیں۔ اب تخمینہ لاگت بتایا جائے گا کہ وہاں پر نقصان کیا ہوا ہے، کوئی جانی نقصان ہوا یا نہیں، ابھی تک اس طرح کی کوئی معلومات نہیں آئی۔ تاہم بہاولپور اس لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ بہاولپور بھی بارڈر لائن کے قریب ہے۔ جی اچھا عمران، یہ بھی بتائیے گا، آپ بھی بہاولپور کے اندر ہی موجود ہیں، اس وقت آپ کے سامنے کیا مناظر ایسے دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں، میں اس وقت جہاں موجود ہوں راستے میں ہوں کہ ابھی قانون نافذ کرنے والے ادارے جو علاقے ہیں وہ کافی سارے کارڈن آف کر دیے ہیں، بہت ساری گزرگاہیں جو ہیں وہ بند کر دی ہیں، اور شہر میں ایک طرح سے فی الحال جو لائٹس ہیں تمام وہ فی الحال آلموسٹ تقریباً بند کر دی گئی ہیں، وابڈا کی طرف سے نہیں لیکن شہریوں نے خود سے ہی لائٹس آف کی ہوئی ہیں۔ لائٹ موجود ہے لیکن خود سے ہی شہریوں نے جیسے بلیک ڈاؤن ہوتا ہے بلیک ڈاؤن کیا ہوا ہے۔ تاہم میں ابھی راستے میں ہی ہوں، موقع پہ جانے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن قانون نافذ کرنے والے اداروں نے تمام راستے بلاک کیے ہوئے ہیں، جہاں پر دھماکہ ہوا ہے، جہاں پر جو بھی میزائل داغا گیا ہے وہاں پر موقع پہ جانے کی اجازت نہیں ہے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے وہاں پر موقع پر موجود ہیں، کچھ ہی دیر بعد اطلاعات موصول ہونا شروع ہو جائیں گی کہ وہاں پر کوئی نقصان ہوا ہے یا نہیں ہوا، لیکن میری معلومات کے مطابق کیونکہ میں نے وہ علاقہ بھی دیکھا ہوا ہے وہ سارا زرعی علاقہ ہے، زرعی زمین ہے سارا، اور وہ مین وہاں سے روڈ جو ہماری جی ٹی روڈ گزرتی ہے جو کہ کراچی مین KLP روڈ کہلاتی ہے وہ وہاں سے گزرتی ہے، اس کے قریب سارا علاقہ جو ہے وہ دیہی علاقہ ہے اور ساری زرعی زمینیں ہیں جہاں پر یہ میزائل داغا گیا ہے۔ جی اچھا عمران، یہ بھی بتائیے گا اس وقت شہریوں کی کیا کیفیت بتائی جاتی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے بہاولپور کی آپ نے بات کی کہ اتنا امپورٹنٹ علاقہ ہے، LOC کے بھی قریب ہے اور وہاں میزائل گرا ہے، تو شہریوں کے اندر اس وقت کیا کیفیت ہے؟ دیکھیں، شہریوں میں ملا جلا تاثر ہے، کچھ شہری ڈیفینیٹلی خوفزدہ بھی ہیں، اس میں کوئی شک والی بات نہیں، جنگ کا لفظ ہی خوف کی علامت سمجھا جاتا ہے، لیکن اندر سے ہی میری جہاں تک ابھی تک جتنے بھی شہری جو میرے ارد گرد کے لوگ رہتے ہیں ان میں جو بات چیت ہوئی ہے سامنے دیکھنے میں آیا، ان میں وہ جوش و جذبہ بھر کے ابھر کے سامنے آیا، وہ تمام شہری جو ہیں وہ ایک ہی بات پر متفق ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ہم شانہ بشانہ اپنی پاک فوج کے ساتھ ٹھہرے ہیں، ہم شانہ بشانہ اپنے اداروں کے ساتھ ٹھہرے ہیں، اور ہمارا بچہ جو ہے وہ اپنے ملک کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ اگر بھارت نے یہ مذموم ارادہ کیا ہے تو بھارت کا منہ توڑ جواب دیں گے، اور ہم اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہو کے بھارت کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ فی الحال یہ ملا جلا تاثر ہے، زیادہ تعداد لوگوں کی جو ہے وہ پرجوش ہے، اور ان دھماکوں کی آواز نے ان کو خوفزدہ نہیں کیا، تاہم کچھ شہری ڈیفینیٹلی ایسے بھی ہیں جس میں بچے ہیں، خواتین ہیں، بوڑھے ہیں، وہ اس چیز سے خوفزدہ بھی نظر آتے ہیں۔ جی
अच्छा इमरान, ये भी बताइएगा कि भावलपुर में जाहिर सी बात है 3 मकामात पर जो है वो मिसाइल दागे गए हैं, क्या उसके बाद भी कोई इत्तलात मौसूल हुई हैं? क्या बाकायदा किसी लड़ाई का आगाज हुआ है या इस तरह की कोई मामला जो है वो सामने आए हैं? देखिए, जब से धमाके हुए हैं उसके बाद मुकम्मल खामोशी है, कोई उसमें पेशरफ नहीं हुई। मजीद किसी भी अटैक की कोई भी ऐसी ना कोई सुनवाई है, ना ही कोई ऐसी इतलात मौसूल हुई है कि मजीद कोई अटैक होने जा रहा है, ना ही किसी ये कानून नाफिज करने वाले इदारे की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन शहरियों तक पहुंचाई गई है कि कोई मजीद अटैक होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा। ताहम जो 4 धमाके हुए हैं वो तकरीबन एक ही एरिया में हुए हैं, 3-4 मकामात को निशाना नहीं बनाया गया। वो तकरीबन एक ही इलाका आजम चौक के करीब कुर्बो जवार का इलाका है सारा, और तकरीबन सारा दही इलाका है। ताहम कुछ शहरी ठीक है इमरान, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा, गाहे बगाहे आपसे इस हवाले से जो है वो अपडेट लेते रहेंगे। अपने नाजरीन को बताएं कि